कत्ल किया जाएगा। और आखिरकार मकसद ये है कि ये बॉर्डर स्टेट है, इस बॉर्डर स्टेट में मुस्लिम मेजॉरिटी को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। नई बस्ती के तमाम साथियों को कहता हूँ, आप निश्चिंत होकर काम करो। आपके ऊपर बुलडोजर चलने से पहले वो बुलडोजर हमारे ऊपर से गुजरेगा। नई बस्ती के तमाम साथियों को कहता हूँ, आप निश्चिंत होकर काम करो। आपके ऊपर बुलडोजर चलने से पहले वो बुलडोजर हमारे ऊपर से गुजरेगा। खुद लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने ये बात कही है कि जिसके पास 5 मरले, 10 मरले, 15 मरले थोड़ी जमीन है और बहुत साल पहले से है, ऐसे किसी भी इंसान को तंग नहीं किया जाएगा। ये लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री मनोज सिन्हा साहब ने कई बार कहा। अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुत्तहिद हो तो बदल डालो निज़ाम गुलशन, मुंतशिर हो तो मरो शोर मचाते क्यों हो। ज़िंदा रहना है तो मेरे कारवां बनकर रहो, ज़मीं की इन पस्तियों में आसमां बनकर रहो। दोस्तों और साथियों, मैं इससे पहले लगातार इसी मौजू पर काफ़ी सारी वीडियोस बना चुका हूं और सारे हालात और वाक़यात आपके सामने रख चुका हूं। आज फिर एक वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। हाल ही में जम्मू में जो हुआ, बल्कि मैं यूँ कहूँ कि जम्मू कश्मीर में इस वक्त जो तोड़ फोड़ शुरू है, मुसलमानों के साथ जो जुल्म व सितम जारी है, उसी हवाले से मैं आज फिर बात करने आया हूँ। उस हवाले से मेरी इस वीडियो के दाएं बाएं 2 वीडियोज़ और चल रही हैं, उसको आप सुनें। एक वीडियो जो है मरहूम गिलानी साहब की है, उन्होंने जो बातें कही थी वो आज पूरी हो रही हैं और यही चीज़ें मैं भी बड़े अरसे से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इन तमाम चीज़ों को लेकर। अब जम्मू में क्या हुआ, कश्मीर में क्या हुआ, वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं, लेकिन मैं आपको क्या बताने आया हूँ, एक ख़ास चीज़। कश्मीर के अंदर लोगों के घर तोड़े गए, दुकानें तोड़ी गई, मार्केटें तोड़ी गई, कोई भी लीडर वहाँ पर नहीं जाता। अगर मैं रूलिंग पार्टी की बात करूँ तो कोई वहाँ पर नहीं पहुँचता, कोई उनसे ये नहीं कहता कि आप मिस्कीन हैं, गरीब हैं, आपके ऊपर बुलडोज़र चलने से पहले हमारे ऊपर बुलडोज़र चलेगा। और कोई ये नहीं कहता कि हम एलजी साहब से बात करेंगे कि गरीब और मिस्कीन लोगों को तंग ना किया जाए। लेकिन जब बात हिंदुओं की आती है तो जम्मू में नई बस्ती के अंदर हमारे जो हिंदू भाई हैं, हमें उनसे कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन मैं बात ख़ास उस आदमी की कर रहा हूँ कि जो इस चीज़ को ज़ाहिर करना चाहता है कि वो सिर्फ़ पार्टिकुलर एक कम्युनिटी का लीडर है, दूसरों का नहीं है। वो हिंदू और मुसलमान में फ़र्क पैदा करना चाहता है जम्मू कश्मीर के अंदर। उसका नाम रविंदर रैना है, आप सब जानते हैं। अनाप शनाप कुछ भी, कभी भी, कहीं भी बकने में माहिर है। लेकिन इसके साथ ही मैं आपको ये बताता चलूँ कि मेरी जो सोच है, मेरी जो अक्ल है, हर इंसान की अपनी सोच, अपनी अक्ल है। मेरी सोच और अक्ल के मुताबिक किसी हद तक वो सही भी कर रहा है। क्यों सही कर रहा है? क्योंकि उसने अपना सिक्का मनवाया। उसने जम्मू के अंदर कैंपेन चलाई, पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर कैंपेन चलाई। जितने भी बड़े हिंदू लीडर थे उनको इकट्ठा किया, उनको एक प्लेटफार्म पर लाया। मुसलमान कभी ऐसा नहीं कर सकता। अगर मुसलमान ऐसा कर पाता तो आज ये हालात मुसलमानों के ना होते। लेकिन मुसलमान कभी इस पर राज़ी नहीं है। वो एक कहता है कि मुझे ही कुर्सी मिले, दूसरा जाए भाड़ में, आवाम जाए भाड़ में। लेकिन इन लोगों ने क्या किया, जितने भी, वो देविंदर हो, कविंदर हो, रैना हो, कोई और हो, कुलदीप हो, वर्मा हो, शर्मा हो, सारे सबको छोड़कर एक जमात में आ गए, भारतीय जनता पार्टी में आ गए। लेकिन मुसलमान ये काम कभी नहीं कर सकता। जम्मू में आपने देखा मलिक मार्केट में क्या हुआ, भटिंडी में क्या हुआ, मुख्तलिफ़ जगहों पर क्या हुआ, किस तरह लोगों के मकान तोड़े गए। जब लोगों ने हल्ला प्रोटेस्ट किया तो जो जम्मू में कुछ हरामजादे, कुछ भड़वे, जो मीडिया का माइक लेकर हाथ में अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया कि पथराव हो गया। आप किसी का आशियाना तोड़ रहे हो, किसी का घर उजाड़ रहे हो, वो आप दिखाने की कोशिश नहीं कर रहे हो और आप कह रहे हो कि पत्थरबाज आ गए और पथराव शुरू हो गया। आप ये क्यों नहीं कहते कि सरकार गलत कर रही है, मौजूदा जो लोग इंतज़ामिया में बैठे हैं वो गलत कर रहे हैं? लेकिन आपके मुंह से ये अल्फाज बार बार निकल रहे हैं कि पथराव हो गया और यहाँ पत्थरबाज पैदा हो गए।
تو جب وہاں پر لوگوں نے ہنگامہ کیا تو ان کو جو ہے پولیس CRP اور تمام فورسز لگا ان کو روکا گیا. پھر رات کے اندھیرے میں ناکے لگا کر تمام روڈیں بند کر اور جموں میں جو ہے وہاں پر جو مکان باقی تھے ان کو گرایا گیا, ان کو تباہ و برباد کیا گیا. تب کوئی رویندر رینا, کوئی دویندر رینا یا کوئی بھلا وہاں پر نہیں پہنچتا. لیکن جب جموں میں نئی بستی کی بات آتی ہے, وہاں کے ہندو برادرز کی جو دکانیں ہیں, مارکیٹیں ہیں, ان کی جب بات آتی ہے تو وہاں پر دویندر بھی پہنچ جاتا ہے, کویندر بھی پہنچ جاتا ہے, رینا بھی پہنچ جاتا ہے, اور دوسرے تیسرے بھلے شلے سب پہنچ جاتے ہیں. کیوں؟ سوال کمیونٹی کا ہے, سوال اپنی قوم کو بچانے کا ہے. مسلمانوں میں یہ چیز نہیں ہے, ہم تماشگیر بن جاتے ہیں. لہٰذا میں اپنی ویڈیو کو زیادہ لمبا نہ کرتے ہوئے آپ سے یہی اپیل کروں گا مسلمانوں سے کہ ابھی بھی وقت ہے, ایک ہو جاؤ. کسی بھی ایک جماعت کا دامن تھام لو, سارے لیڈر ایک جماعت میں آ جاؤ اور اپنی اس عوام کا اور اس قوم کا اور آنے والی نسلوں کا جو ہے وہ بچاؤ کرو. دوسری بات, میں رویندر رینا سے یا جتنے بھی لوگ اس جماعت میں ہیں ان سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ جموں کشمیر کے اندر ساری عوام کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں تو پھر یہ جو دوہرا ڈھنڈ ماپ ہے, یہ جو دوہرا ویوہار ہے, یہ آپ کو چھوڑنا پڑے گا. لیکن وہ چھوٹے گا کہاں سے؟ رویندر رینا نے صاف طور پر ظاہر کر دیا جب وہ نئی بستی میں گیا اور اس نے کہا کہ ان لوگوں پر بلڈوزر چلنے سے پہلے میرے اوپر بلڈوزر چلے گا. اور یہ بھی کہا واضح طور پر کہ کس نے نوٹس دیا, کب دیا اور کیوں دیا. اور جو ہے وہاں پر اس سارے سسٹم کو جو ہے دھرم بھرم کروایا, اس کو ختم کروایا, کسی کا نقصان نہیں ہونے دیا. یہ چیز جو ہے مسلمانوں کے ساتھ نہیں کی گئی. مسلمانوں کے مکان, ان کی دکانیں, ان کی مارکیٹیں ساتھ رہ کر توڑوائی گئیں. اس چیز کو مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے. اور آج کل جو نئے نئے دلال جو سیاست میں آئے ہیں, جنہوں نے آزادانہ طور پر الیکشن لڑے, چاہے وہ پنچایتی الیکشن ہوں یا وہ DDC الیکشن ہوں, آزاد امیدوار کے نام پر الیکشن لڑ کر اور جا کر بھاجپا کی جھولی میں سارے ووٹ ڈالے, ان کو کبھی عوام معاف نہیں کرے گی, وہ کبھی بخشے نہیں جائیں گے. تو اس طرح کے لوگوں سے بھی آپ دور رہیں. اور یہ جو آج کل جو حالات چل رہے ہیں ان کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. میں بارہا مسلمانوں سے یہ بات کہہ چکا ہوں کہ آپ اپنے آنے والا جو مستقبل ہے اس کی فکر کرو, اس کے لیے تیاریاں کرو. آنے والا وقت بہت سخت ہے, بہت سخت ہے, بہت سخت ہے. میں بار بار یہ چیزیں کہہ چکا ہوں اور کہتا رہوں گا انشاءاللہ. مسلمان جو لیڈرشپ ہے ان سے میری یہی اپیل ہے کہ اس قوم کو بچانا ہے, ہماری زمینوں کو بچانا ہے, ہماری جگہوں کو بچانا ہے, تو ایک ہونا پڑے گا. اس کے علاوہ کوئی راستہ آپ کے پاس نہیں ہے. ویڈیو ذرا لمبی ہو گئی, میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور یہی اپیل کروں گا عوام سے بھی اور لیڈرشپ سے بھی کہ ایک ہو جاؤ. آپ کے سامنے مثال موجود ہے, دویندر سے لے کر کویندر تک, رانا سے لے کر گپتا تک, سب ایک ہو گئے اور ایک جماعت میں آ گئے اور آج دیکھو وہ راج کر رہے ہیں. تو یہ کام آپ ان سے پہلے کر سکتے تھے, لیکن آپ کا یہ جو دماغ کا جو پردہ تھا یہ دماغ کے اوپر گھوم گیا تھا اور آپ کے دماغ نے کام نہیں کیا. آج بھی وقت ہے, آپ کر سکتے ہیں. باقی میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, ہمیں عقل اور سمجھ کی توفیق دے. بہت شکریہ, والسلام.